जी तो हम रावलपिंडी में मौजूद हैं। जमात इस्लामी का धरना काफ़ी रोज़ से जारी है और जमात इस्लामी के जो आम रहनुमा हैं उनकी जानिब से वक्तन फ़वक्तन खिताब का सिलसिला भी जारी है। और जमात इस्लामी का ये मुतालबा है जो पूरी कौम की आवाज़ है और उनका ये कहना है कि जो बिजली के बिलों में जो है इस कदर महंगाई है, तमाम टैक्सेस को ख़त्म किया जाए, बिजली के बिलों को हाफ रेट पे कम पे किया जाए और उसके साथ साथ इनका जो मेन मुतालबा है वो IPPs के साथ जो मुआहदे हैं वो ख़त्म करना। इस वक्त लोग यहाँ पर आप देख सकते हैं खाना भी खा रहे हैं और लेकिन धरना जारी है, धूप हो बारिश हो कुछ भी हो। जमात इस्लामी के जो कारकुनान हैं वो यहाँ मौजूद हैं। आज हम इनसे बात कर लेते हैं। सर क्या नाम है आपका? मोहम्मद अयूब। अयूब भाई किधर से आए हैं आप? जंग से। जंग से आए हैं आप। क्या कहेंगे आप लोग यहाँ से कब जाएंगे? जब तक ये हमारे मुतालबात नहीं पूरे करते। मैं गरीब काश्तकार हूँ, मेरा 20,000 बिल आया है, मैं क्या करूँ, कहाँ से पूरे करूँ? गन्ना मेरी नहीं बिकी, हालात हमारे ख़राब है, हम क्या करें? धरने के लिए हम बच्चों को पढ़ाएं कहाँ पे, खिलाएं कहाँ से, तालीम कहाँ से दिलाएं? हुकूमत ने हमें क्या दिया है? शनाख्ती कार्ड के अलावा उसके भी पैसे लिए हैं। प्राइवेट इलाज करवाना है, प्राइवेट स्कूल में बच्चों को पढ़ाना है, जनता मेरी वोट नहीं खरीद रही, मैं क्या करूँ? मुझे बताएं आप। धरना ना दे तो क्या करूँ? खुदकशी कर लूँ फिर, ठीक है? ये हालात आप देख लें। बहुत शुक्रिया। यहाँ आपने बात सुनी, काफ़ी सारे लोग मौजूद हैं। हम कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम लोगों से यहाँ पर बात करें। कुछ लोग खाना भी खा रहे हैं लेकिन हम कोशिश करेंगे यहाँ पर मौजूद जो लोग हैं इनसे आपकी बात कराएं। बुजुर्ग शहरी भी हैं, नौजवान भी हैं, सारे मौजूद हैं। और चाचा जी की हाल है? ठीक हो? अल्लाह पाक दा करम। अच्छा ये मैनू दसो कितों आए हो तुसी? पानी पी लो, पानी पी लो। अंकल जी किहड़े इलाके तो आए हो? जिला कोटदू। कोटदू? हाँ, तहसील चौक सरवर शहीद। ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਦੇ ਆਏ ਹਾਂ। क्यों की वजह? ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਆ ਲੋਕ ਖੁਦਕਸ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਆ ਬਿੱਲ ਤੋਂ। ਦੋ ਭਰਾ ਸਕੇ ਤੁਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਤੇ 30,000 ਬਿੱਲ ਆਇਆ। ਇੱਕ ਨੇ ਕਤਲ ਕਰਤਾ, ਇੱਕ ਜੇਲ੍ਹ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਜਾਇਸ਼ੀ ਕੰਮ ਕਰੋ, IPP ਨੂੰ ਲਗਾਮ ਦਿਓ ਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਜ਼ਾਲਮਾਨਾ ਟੈਕਸ ਚੁੱਕਣ, ਆਪਣੀ ਜਾਇਸ਼ੀ ਘੱਟ ਕਰ ਲੈਣ ਤੇ ਇਹ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੈਣ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਟੈਕਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਣ। ਇਹ बड़ा कितना बिल आया है? ਉਹ ਬਿੱਲ ਤਾਂ ਮੁੰਡੇ ਦਿੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਬੁੱਢੇ ਬੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਪਰ ਜਿੰਨਾ 200 ਯੂਨਿਟ ਆ ਉਹਨੂੰ 3,000 ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਉੱਤੇ ਆ ਉਹ 9-10,000। ਇਹ ਲੋਕ ਇਸ ਬਿੱਲ ਤੋਂ ਇਤਨੇ ਤੰਗ ਆ ਜਿਹਦਾ ਅੰਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹ ਨਾ ਹੋਇਆ ਸਾਨੂੰ ਭਾਵੇਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਮਰ ਜਾਣ, ਜਾਣਾ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਇੱਥੋਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਜਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸਾਡਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਮੰਨੇਗੀ। बहुत शुक्रिया। ਹਾਂ बहुत शुक्रिया अंकल जी। ये थे बुजुर्ग शहरी जो दूर दराज इलाके से आए थे। और लोग भी हैं यहाँ पर धरने में। कोशिश होगी हमारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से बात किया जाए। अच्छा यहाँ हमने धरने में देखा है, इस धरने में मुनज़्ज़म धरना है, बारिश भी होती है, धूप भी है, गर्मी भी है, लेकिन जो धरने के शुरका हैं वो कहते हैं कि जी हमने कहीं नहीं जाना। और यहाँ पर हम कुछ मज़ीद लोगों से भी आपकी बात कराएंगे। जमात इस्लामी का धरना जारी है और IPPs का इनका मेन मुतालबा है। गुज़िश्ता रोज़ जो मुज़ाकरात हुए थे हमने उसमें भी जो है वो बात की थी लोगों से और उस वक्त भी लोगों ने हमें यही बताया था कि जो यहाँ पर तमाम तर मामलात चल रहे हैं, हम अपनी क़यादत की बात मानेंगे, उसके अलावा हमने किसी की बात नहीं मानी। यहाँ एक नौजवान मौजूद है। क्या नाम है सर आपका? शाहजर खान। शाहजर खान। शाहजर खान ज़रा ज़ोर से बोले, बताएं यहाँ पर आप लोग आए हुए हैं, आप लोगों ने जाना कब है? मैं ये पूछ रहा हूँ कि कब तक यहाँ बैठे हुए हैं आप लोग? जब तक क़यादत कहेगी? जब तक क़यादत कहेगी। कौन से इलाके से आए हैं? हाँ, कहाँ से आए हैं आप? बुनेर से। बुनेर से आए हैं। बहुत शुक्रिया। आप बात करेंगे आप हमसे? कोशिश करते हैं हम आगे जाके लोगों से बात करें। यहाँ पर एक अच्छी खासी तादाद है जो लोग हैं यहाँ पर जमात इस्लामी के धरने में, इनसे हम बात कर लेते हैं। सर क्या नाम है आपका? मुदस्सिर नाम है। मुदस्सिर भाई कहाँ से आए आप? गुजरांवाला से। गुजरांवाला कौन से इलाका? कामों की से आया हूँ। चावल बड़े अच्छे होते हैं आपके इलाके में। अच्छा ये बताएं कि यहाँ आप कामों की से आए हैं यार, यहाँ पर आए हुए हैं, सड़क पर बैठे हुए हैं, क्या समझते हैं कि हुकूमत आपकी बात मान लेगी? क्यों नहीं मानेगी? अगर वहाँ से यहाँ तक आ गए तो इंशाल्लाह बात भी मानेंगे
اور جو مطالبات جماعت اسلامی نے رکھے ہوئے ہیں وہ جائز ہیں، مناسب ہیں، اور ان کو ماننے میں گورنمنٹ کو کوئی فرق بھی نہیں پڑے گا. ہمارے ملک میں بہتری آئے گی انشاءاللہ. آپ کا کتنا بل آیا ہے؟ کیا سمجھتے ہیں عام آدمی کی زندگی کیسے گزر رہی ہے آپ کی؟ میرا 30,000 آیا بل، تو میں نے تو پے کر دیا. لیکن جو لوگ 200 سے 201 پہ جاتے ہیں وہ غریب لوگ ہوتے ہیں، جو جاب ہے یا جن کے پاس مزدوری ہے، تھوڑے پیسوں سے کام کر رہے ہیں، ان کا تو گزارا بہت مشکل ہے. میں ویسے پاکستان میں کم ہوتا ہوں، زیادہ باہر ہی ہوتا ہوں. بہت شکریہ جی. اوورسیز پاکستانی بھی ہیں، دوسرے لوگ بھی ہیں، سارے جو ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں موجود ہیں یہاں پر. یہ بھی کوئی بزرگ کا میں نے دیکھے، ان سے بات کر لیتے ہیں ان سے. انکل جی کیا نام ہے آپ کا؟ عبدالرشید. کتنی عمر ہے آپ کی؟ 62 سال. 62 سال آپ کی عمر ہے. بچے ہیں آپ کے؟ جی 5 بیٹے ہیں، 2 بیٹیاں ہیں. کون سے علاقے سے ہیں؟ ضلع راجن پور کا علاقہ ہے فاضل پور. راجن پور کے علاقہ فاضل پور. سیلاب بھی آتا ہے بڑا اکثر وہاں پہ. اچھا وہ ہم نے دیکھا ہے غریب علاقہ ہے آپ لوگوں کا. آپ لوگوں کی زندگی کیسے گزر رہی ہے اس حکومت میں؟ یہ اس علاقے میں ہم اس ماحول میں ہیں، مقابلہ کر رہے ہیں غربت کے ساتھ. اور وہاں الیکٹیبلز ہیں، سردار ہیں. سرداروں کی سرداری کی وجہ سے غربت ہے وہاں. وسائل روکے ہوئے ہیں انہوں نے، اسی ہم گزار رہے ہیں، مقابلہ کر رہے ہیں ان کا. تو یہ بجلی کے اتنے بل، مہنگائی، اس سے آپ لوگ کتنا متاثر کیا اس نے آپ کو؟ بجلی کا بل پچھلے مہینے میں نہیں دے سکا، میرے پاس پیسے بھی نہیں تھے. تو یہ تو مسائل سب لوگوں کے ہیں. ہمارا بجٹ اتنا نہیں ہے کہ ہم بجلی کا بل دے سکیں. بہت مہنگائی ہے، بہت پریشان ہے. کیا کہیں گے حکومت وقت سے آپ؟ حکومت وقت دیکھ رہی ہے، عیاشاں کر رہی ہے. انہوں نے اپنے وسائل، اپنے مراد کم نہیں کی. وہ تو ظالم ہیں. ہم اپنی بات منوانے کے لیے یہاں آئے ہوئے ہیں، اپنی آواز ان تک پہنچانے کے لیے آئے ہوئے ہیں. یہ احتجاج ہمارے ترجمانی کر رہا ہے، اسی لیے ہم آئے ہوئے ہیں. بات نہیں مانیں گے. کیوں نہیں مانیں گے؟ بات نہیں مانیں گے تو پھر ہمارے پاس کیسے آئیں گے یہ لوگ؟ بہت شکریہ. ہیلپ کریں جماعت اسلامی کی. آپ بزرگوں کا انٹرویو لے رہے ہیں، بزرگوں کو زیادہ آپ ٹچ کر رہے ہیں. آپ ان لوگوں کو لیں جو آج 80% موجود ہیں، یعنی 40. نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد ہے، لیکن نوجوان ہمیں بتایا کون بات کریں گے ہم سے. اچھا کیا نام ہے آپ کا؟ السلام علیکم، میرا نام حدید ہے. کہاں سے ہیں آپ؟ ہم ضلع گجرانوالہ کاموں کے سے. یار جماعت نوجوان تو ہم نے دیکھا ہے آگے پیچھے دوسری جماعتوں میں ہوتے ہیں. جماعت اسلامی آپ نے کیوں جوائن؟ الحمدللہ سب سے بڑی اس کو جوائن کرنے کی یہ ہمیں کہ جس دن میں نے اس کو جوائن کیا تھا نا، سب سے پہلے انہوں نے مجھے اس چیز کا درس دیا تھا کہ بھائی ہم آپ کو جماعت میں اس وجہ سے لیں گے کہ اگر آپ 5 وقت کے نمازی ہوں گے. جو جماعت ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا رہی ہے تو کنفرم ہے اس کے سارے معاملات بھی دینی طور پر ہی ہوں گے. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک لبرل ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک اسلامی ہو، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ چلے، اللہ کے احکامات پر چلے. ہم نہ اسرائیل کا حکومت چاہتے ہیں، نہ امریکہ کی چاہتے ہیں، نہ ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں ہماری عورتیں باپردہ ہوں. ہم نہیں چاہتے کہ ہماری عورتیں یہ ادھر طوائفوں کی طرح آ کے ناچیں. اور اس چیز کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا ملک ترقی کر، ہمارا ملک دن بہ دن نیچے جا. مہنگائی ہے؟ مہنگائی تو بہت زیادہ. کیا کرتے ہو؟ میں جاب کرتا ہوں پرائیویٹ کمپنی میں. کیا کام؟ کتنی تنخواہ کتنی ہے؟ میری 30+ ہے. تو 30+ میں گزارا اچھا ہو جاتا ہے؟ ہاں ہو جاتا ہے، ایسے کہ ایک ٹائم کھانا کھا لو، دوسرے ٹائم کا پتہ نہیں ہے. 30,000 روپے میں ماشاءاللہ ہم 3 کمانے والے ہیں. ہوٹل پہ کھاؤ تو میرا ایک بندے کی 1000 روپے. میں بتا رہا ہوں کہ میں اپنے شہر سے باہر رہتا ہوں، لاہور میں جاب کرتا ہوں اور 150 سے 200 روپیہ پر ٹائم کا کھانا پڑتا ہے. اور جب مہینے بعد سیلری آتی ہے تو گھر والوں کا فون آ جاتا ہے کہ بھائی 25 سے 30,000 روپیہ بل آ گیا. تو ایک پنکھا ہوتا ہے، اس کے 25 سے 30,000 روپیہ ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں چلیں. بہت شکریہ. اچھا آپ نے کیوں جماعت اسلامی جوائن؟ میرا گلا خراب ہے. اتنا ہی بتا دیں کیوں جوائن؟ میں نے جماعت اسلامی جوائن نہیں کی. میرا تعلق جو ہے نا وہ مرکزی مسلم لیگ سے ہے، ٹھیک ہے. لیکن حافظ صاحب نے جو قدم اٹھایا ہے غریبوں کے لیے، ٹھیک ہے، جو لوگ پس رہے مہنگائی کی وجہ سے، غریب آدمی جو بل نہیں پے کر سکے، ان کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی ہے. میں ان کا ساتھ دینے کے لیے آیا. میں ان کے اس قدم کو سراہتا ہوں.
और हम सबको मिलके इस आवाज़ को लबैक कहना चाहिए और यहाँ पे आना चाहिए। बहुत शुक्रिया। अच्छा हम करना चाहिए। बहुत शुक्रिया। हमने लोगों से बात की, अब आपको उधर धरने की सूरत से आपको आगाह कर देते हैं कि आप देख लीजिएगा कि क्या है, मरी रोड चल रही है एक साइड, ये वाली साइड जो है वो यहाँ पर कारकुनान बैठे हुए हैं। दिन हो रात हो, जमात इस्लामी के कारकुनान हर वक्त यहाँ पर मौजूद हैं और जमात इस्लामी के कारकुनान का कहना है कि जी जब तक IPPs के मुआहदे ख़त्म नहीं होंगे, बिजली के बिल कम नहीं होंगे, इनका कहना है कि हम पूरी कौम की जंग लड़ रहे हैं, हमने यहाँ से नहीं जाना। कैपिटल इनसाइट के साथ मोहम्मद ज़रीफ को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर हम इसी धरने से हाजिर होंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।